सूरह फातिहा के बगैर नमाज होगी या नहीं होगी। यानी आपने नियत बांधी और सूरह फातिहा पढ़ना भूल गए, यानी अलहम्द शरीफ की बात कर रहा हूँ। आप ऐसे ही सूरत पढ़ के रुकू में चले गए तो आपकी नमाज होगी या नहीं होगी। यह बहुत अहम मसला है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा मसला मैं आपको ये बताऊंगा कि फ़र्ज़ की कौन कौन सी रकातों में सूरह फातिहा का पढ़ना वाजिब है, यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का। तो प्यारे दोस्तों, ये दोनों मसले बहुत अहम हैं जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आप सबसे दिल से गुजारिश है कि ये दो मसले ज़रूर जानकर जाएं, दूसरों तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं ताकि उनकी भी नमाज दुरुस्त हो जाए, उन्हें भी इस बात का इल्म हो जाए और आपको भी सवाब मिले। चलिए सीधे टॉपिक पर आते हैं। उससे पहले छोटी सी गुजारिश है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बड़ी मेहनत पड़ती है वीडियो बनाने में और इसी में की वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती हैं। चलिए सीधे अब आप मसला सुन लीजिए। नाजरीन, हो सकता है कि कभी कभी आप भी ऐसा करते हो। मेरी बातों को जरा थोड़ी देर ध्यान से सुन ले। यानी आपने नियत बांधी, अब आपने सुबहाना पढ़ी, सुबहाना पढ़ ली, अब आप अल्हम्दु शरीफ पढ़ना भूल गए या फिर आप चक्कर में पड़ गए कि मैंने पढ़ी या नहीं पढ़ी। कभी कभी मेरे साथ भी ऐसा हो जाता है। तो आप ये सोचते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो नियत तोड़ देते हैं। यानी पहली रकात पढ़ ली, दूसरी रकात में उन्हें ख्याल ही नहीं है कि मैंने सूरह फातिहा को पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, या फिर वो भूलकर डायरेक्ट सूरह इखलास पढ़ने लगे या कुरान की कोई दूसरी सूरत पढ़ने लगे और ऐसे ही रुकू में चले गए। तो क्या इस तरह उनकी नमाज हो जाएगी या नहीं होगी? तो नाजरीन, इसका मसला यह है कि बगैर सूरह फातिहा के आपने नमाज पढ़ी, यानी आप सूरह फातिहा पढ़ना भूल गए तो आपकी नमाज हो जाएगी, मगर आपको आखिर में सजदा सहव करना पड़ेगा। सजदा सहव करना पड़ेगा तो आपकी नमाज होगी। अब मैं आपको छोटा सा तरीका बता दूं, ज़रा ध्यान से सुनना। आपने नियत बांधी अल्लाहु अकबर, अब आपने सुबहाना पढ़ी, अल्हम्दु शरीफ नहीं पढ़ी, आप भूल गए, सूरह इखलास को या कुरान की कोई दूसरी सूरत को पढ़ा, आपने रुकू कर लिया। जब आप आखिरी कायदे में आएंगे, यानी आपने दो की नियत बांधी तो कायदे में बैठेंगे सलाम फेरने के लिए, 4 की नियत बांधी तो आप कायदे में बैठेंगे। तो आप अत्तहियात पढ़कर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तो एकदम सजदे में चले जाएंगे। फिर आपको 2 सजदे करना है। फिर आखिर में आपको सजदा जब आप 2 कर लें, फिर आखिर में आपको अत्तहियात दुरूद इब्राहिम जो पढ़ा जाता है कायदे में, फिर आपको सलाम फेरना है, सजदा सहव करना पड़ेगा, इससे आपकी नमाज हो जाएगी। अब दूसरा मसला आप ये सुने कि फ़र्ज़ की कौन कौन सी रकातों में हमें सूरह फातिहा का पढ़ना वाजिब है। नाजरीन, अगर आपने 2 की नियत बांधी है, फ़र्ज़ की 2, जैसे फजर में होते हैं 2 रकात नमाज फ़र्ज़, आप जानते हैं फजर में 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़ होते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं फ़र्ज़ की बात कर रहा हूँ। आपने फ़र्ज़ की नियत बांधी तो आपको पहली रकात में भी सूरह फातिहा पढ़ना पड़ेगी और दूसरी रकात में भी आपको सूरह फातिहा पढ़ना पड़ेगी। अब आपने 4 की नियत बांधी, यानी आपने असर में 4 फ़र्ज़ होते हैं, ज़ोहर में 4 फ़र्ज़ होते हैं और इशा में 4 फ़र्ज़ होते हैं। अब आप अकेले पढ़ रहे हैं, इमाम साहब के पीछे पढ़ेंगे तो आपको तो ही मालूम है कि क्या क्या पढ़ना है। अगर आपको वो नहीं पता है कि इमाम साहब के पीछे हमें क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, तो आप कमेंट करें, इंशाअल्लाह मैं उस पर भी आपको वीडियो बनाकर दे दूंगा। पहले आप ये मसला सुनें। अब आपने 4 रकात नियत बांधी फ़र्ज़ की, तो आपको पहली रकात में भी सूरह फातिहा पढ़ना पड़ेगी और दूसरी रकात में भी पढ़ना पड़ेगी। अब जो तीसरी रकात रह गई है और चौथी रकात रह गई है, उसमें भी आपको सूरह फातिहा पढ़ना पड़ेगी। लेकिन फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में सूरह फातिहा के बाद सूरत का मिलाना वाजिब है। यानी अब मैं आपको एक बात बताऊं, आपने फ़र्ज़ की 4 रकात की नियत बांधी, अब आपने पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद आपको सूरत मिलाना पड़ेगी, दूसरी रकात में भी मिलाना पड़ेगी, लेकिन जो तीसरी और चौथी है उसमें आपको सूरत नहीं मिलाना पड़ेगी, सिर्फ अल्हम्दु शरीफ पढ़कर आप सजदे रुकू में चले जाइए। अब 2 की बांध रहे हैं तो आपको दोनों में मिलाना पड़ेगी। यानी फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में सूरह फातिहा के बाद यानी 7 सूरत मिलाना वाजिब है। यह है मसला, ज़रूरी मसला।
تو آپ سب نے اس ویڈیو سے جو بھی سیکھا ہو انشاءاللہ آپ اس پر عمل کریں، اور جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں انہیں دوسروں تک ضرور پہنچائیں، دوسروں کو آپ نماز کی باتیں بتایا کریں تاکہ ان کی بھی نماز درست ہو جائے اور آپ کو بھی زیادہ ثواب ملے۔ ناظرین، جو ہم سے سوال ہوگا، اور نماز ہم پر فرض کی گئی ہے، قرآن میں بھی اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ نماز مسلمانوں پر فرض ہے اپنے مقرر وقتوں میں، تو آپ زیادہ سے زیادہ نمازوں کی پابندی کرتے رہیں اور اپنی نماز کو درست کریں۔ اور اگر آپ کا کوئی اور سوال ہو نماز کے لیے، یعنی آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آتا ہو کہ ہمیں کیسے کیا کرنا ہے، کیسے نیت باندھنا ہے، تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہماری تمام پریشانیوں کو دور عطا فرما، ہماری تمام مشکلات کو آسان عطا فرما۔ مولا جو ہم میں سے بیمار حال ہے مولا ان کی بیماری کو دور عطا فرما، ہمارے کاروبار میں، مکان میں، دکان میں، گھر میں برکتیں اور رحمتوں کا نزول عطا فرما۔ مولا جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما، ہماری تمام دعائیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، آپ محبت کے ساتھ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں۔ اگر اللہ رب العزت نے کسی ایک کے آمین کو قبول کر لیا تو یقین ماننا دوستو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، ہماری تمام دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اور آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ خالی وقت میں درود شریف کا ورد کرتے رہیں، درود پاک کو پڑھتے رہیں۔ آپ کہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی دکان پر، یا پھر خالی بیٹھے ہوئے ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، تو آپ دھیرے دھیرے اپنے منہ میں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یا پھر آپ کے جو بھی درود پاک یاد ہو، درود ابراہیمی یاد ہو، آپ اسے پڑھتے رہیں، یا پھر اللہ تعالیٰ کا کوئی نام کا ورد کرتے رہیں۔ انشاءاللہ اس کی بھی برکتیں بہت زیادہ ہیں، بے شمار اس کے فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں، میں چاہ کر بھی بیان نہیں کر پاؤں گا اور آپ چاہ کر بھی شمار نہیں کر پائیں گے۔ تو آپ سب سے یہی بات کہنا تھی، زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کی بندگی کریے، اس کی عبادت کریے، نمازوں کی پابندی کریے۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں برکت نہیں ہوتی ہے، ہمارے گھر میں تنگ دستی ہے، غریبی ہے، محتاجی ہے، تو ان سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ نمازوں کی پابندی کر کے روزانہ اپنے گھروں پر قرآن کی تلاوت کر کے دیکھیں، پھر آپ خود مجھ سے کمنٹ میں کہیں گے کہ میرے گھر میں بے شمار برکتیں اور رحمتیں اللہ رب العزت نازل کر رہا ہے۔ کس کی برکت سے؟ قرآن پڑھنے کی برکت سے۔ تو جتنا آپ سے ہو سکے روزانہ فجر کی نماز کے بعد، یا پھر شام میں، دوپہر میں، کبھی بھی آپ کو وقت ملے، اپنے گھر پر قرآن کی تلاوت کریں، اس سے آپ کے گھر میں برکتیں اور رحمتیں آئیں گی۔ آپ کے گھر سے تنگ دستی، محتاجی، غریبی، پریشانیاں، سب یہ تمام طرح کی کالا جادو، برا سایہ جتنے بھی ہوتے ہیں، سب پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ کس کی برکت سے؟ قرآن پڑھنے کی برکت سے۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ سب بھی میرے لیے دعائیں کریں، اللہ مجھے کامیابی عطا فرمائے۔ چلیے میرے پیارے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سبھی کو